सर बताइएगा बचपन तो एक मासूम सर वक्त होता है उसमें सर बताइएगा कि आपको जो सर ईद सबसे ज़्यादा कौन देते थे कौन सबसे वाला देते थे या कोई रिश्तेदार देते थे या चाचा चाचा देते थे। ईद के हवाले से बच्चों की नज़र होती है वालिदैन के साथ साथ और बाकी जितने भी करीब के रिश्ते होते हैं तो बच्चे उम्मीद कर रहे होते हैं कि सबसे ईद बटोरी जाए। तो हमारा भी यही था बस जिससे जो भी किसी से मांग के मिल जाती थी तो कोई खुद दे दिया करते थे जितने भी हमारे। सर अभी भी सर दिल करता है कि कोई मुझे ईद लेके जाए या मैं किसी से ईद लूँ दिल तो चाहता होगा सर। बिल्कुल करते हैं जी हम तो, बल्कि अभी भी हमें मिलती है जो ईद वाला सिलसिला है बुजुर्गों से वो अभी भी चल रहा है तो हम मांग भी लेते हैं। बताइएगा कभी कोई गर्लफ्रेंड भी रखी है। गर्लफ्रेंड तो नहीं है जी, बाकी आप यूनिवर्सिटी में जब रहते हैं तो आपका वो एक वर्किंग रिलेशन टाइप चीज़ें होती हैं। कभी कोई सोचा हो कि यार मैं शादी करनी थी तो मैंने अपने दिल के मुताबिक करनी थी या रोशन डाली है। बड़ी ख्वाहिशें, आपको पता है हज़ारों ख्वाहिशें, ऐसी ख्वाहिश पे दम निकले तो बस जो वालिदैन आपके लिए करते हैं यकीनन वो कुछ अच्छा सोच के कुछ आप। नाज़रीन मैं इस वक्त मौजूद हूँ वजाद हसन शाह साहब के साथ जो किसी तरफ के मुतायनी तरीके इंसाफ के रहनुमा। इनसे आज बात करेंगे ईद की गपशप होगी हमारी, ईद के प्रोग्राम होंगे हमारे। इनसे बात पूछेंगे कि इन्होंने ईद के बचपन में कैसे गुजारी, इनके वालिदैन ने कितनी ईद दी है इनको और किस तरीके से ईद मनाते थे, कहाँ कहाँ ईद मनाई है इन्होंने, अपने नानका में ईद मनाते थे या अपने दादका में ईद मनाते थे। ये सारी बातें होंगी वजाद शाह साहब से। जी सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर मेरी तरफ से और हार्ट न्यूज़ की तरफ से आपको बहुत बहुत ईद मुबारक कबूल हो। जी खैर मुबारक, मेरी तरफ से भी आपको, आपकी पूरी टीम को सबको ईद मुबारक। थैंक यू सर। तो प्रोग्राम शुरू करते हैं। शाह साहब बताइएगा कि ईद जो सी होती है असल तो होती है बचपन में, तो जिस वक्त आप स्कूल में पढ़ रहे होते हैं, मैं भी स्कूल में पढ़ रहा होता था, बाकी जो से लोग हैं जो हमें देख रहे हैं वो भी स्कूल में इस वक्त पढ़ते थे या जाके हम अपने घर वालों से भी ईद लेते थे, अपने छोटे बहन भाइयों से भी को भी ईद देते थे। इसी तरीके से जो सा था जो पड़ोसी हमारे होते थे वो भी हमें ईद देते थे। तो सर बताइएगा कि आपको कितनी ईद मिलती थी और कहाँ कहाँ से ईद मिलती थी। ईद तो यकीनन जिस तरह आपने फरमाया कि वो जब आपका बचपन होता है उसमें जो ईद की खुशियाँ होती हैं वो आप उस ईद को ज़्यादा मिस भी आज करते हैं और उसको एंजॉय भी आप ज़्यादा करते थे। उसकी वजह मेरे ख्याल से यही है कि आप बचपन में आपकी वो ईद की खुशी आप ही की होती थी और जैसे जैसे आप की ज़िंदगी के दिन गुजर रहे होते हैं तब जैसे जैसे आपको मैच्योरिटी आती है तो आपकी वो जो अपनी खुशियाँ होती हैं वो आप अपने बच्चों के नाम, फिर जब आप बड़े होते हैं अपने वालिदैन के नाम, अपने अजीज़ों क़ारिब के, अपने दोस्तों के नाम, तो वो ज़्यादा बचपन की यकीनन ईद को हम सभी मिस करते हैं। सर बताइए ईद जो सी आप करते थे कहाँ ज़्यादा करते थे, नानके में या दादके में। हमारी जी शुरू से ददयाल में ही रही है। ननियाल की ईद मुझे याद नहीं है कि मेरी कभी गुजरी हो और ददयाल में भी हमारा जिस तरह का एक बाप दादा से एक सिलसिला चलता आ रहा है जी दुनियादारी का, तो वो ददयाल की ईद भी जो है वो भी डेरा पे गुजरती रही है बचपन से लेके अभी तक। उसमें भी ये हमारी इस ख़ानदान के तमाम बच्चों की वो ये ट्रेनिंग का हिस्सा रहा है। तो आपने अपनी जो गमी और खुशी बिलखसूस ईद के जो इस तरह के मौके होते हैं वो आपने पूरा दिन अपने डेरे पे पाबंद होना है कि जो लोग आपसे मिलने आ रहे हैं, आपकी खुशी में शरीक हो रहे हैं, वो जब आएँ तो आगे आप उनके लिए उनकी खिदमत के लिए आप बैठेंगे। सर बताइएगा बचपन तो एक मासूम सर वक्त होता है उसमें सर बताइएगा कि आपको जो सर ईद सबसे ज़्यादा कौन देते थे कौन सबसे वाला देते थे या कोई रिश्तेदार देते थे या चाचा चाचा देते थे। ईद के हवाले से बच्चों की नज़र होती है वालिदैन के साथ साथ और बाकी जितने भी करीब के रिश्ते होते हैं तो बच्चे उम्मीद कर रहे होते हैं कि सबसे ईद बटोरी जाए। तो हमारा भी यही था बस जिससे जो भी किसी से मांग के मिल जाती थी तो कोई खुद दे दिया करते थे जितने भी हमारे। सर अभी भी सर दिल करता है कि कोई मुझे ईद लेके जाए या मैं किसी से ईद लूँ दिल तो चाहता होगा सर। बिल्कुल करते हैं जी हम तो, बल्कि अभी भी हमें मिलती है जी ईद वाला सिलसिला है बुजुर्गों से वो अभी भी चल रहा है तो हम मांग भी लेते हैं। सर बताइएगा कि बचपन में क्या शरारतें करते थे जिससे वालिदैन परेशान होते थे। बच्चों की जिस तरह की आम तौर पे बच्चों की शरारतें होती हैं यकीनन आप वो चूँकि बचपना होता है आपको ये समझ तो होती नहीं है कि आपने क्या काम करना है
تو آپ کی آلموسٹ ہر ایکٹیویٹی جو ہوتی ہے وہ والدین کے لیے تھوڑی سی پریشانی کا باعث ہی ہوتی ہے. تو کوئی خاص ایسی کوئی شرارت تو نہیں رہی. باقی جس طرح بچوں کی عموماً شرارتیں ہوتی ہیں وہ زندگی کا حصہ رہی. سر بتائیے گا شرارتیں تو آپ نے جو سے کی ہوں گی یا نہیں کی ہوں گی, مجھے بتا دیجیے گا کہ سر جو اس وقت آپ بچپن میں جو گیم وغیرہ کرتے تھے, کون سی گیم زیادہ کھیلتے تھے؟ کرکٹ ہوتی تھی اس وقت میں, ہر گلی ڈنڈا ہوتا تھا, فٹ بال ہوتا تھا, کون سی گیم زیادہ پسند کرتے تھے آپ؟ میرا جی بچپن میں تو زیادہ تر کرکٹ پہ گزرا ہے زیادہ, کیونکہ اس وقت ہمارے دیہی علاقوں میں یہی گیم ہوا کرتی تھی. کرکٹ کے علاوہ تو باقی گیمز کی طرف کم رجحان تھا. لیکن جب میری اسکولنگ سٹارٹ ہوئی ہے میٹرک ایف ایس سی میں, تب میری گیم ہاکی رہی ہے, رائڈنگ رہی ہے. رائڈنگ میں میں اپنے اسکول کا 2006 کا بیسٹ رائڈر ہوں, صادق گورنمنٹ اسکول بہاولپور کا. یہی زیادہ فوکس ہاکی اور رائڈنگ پہ ہی رہا ہے. سر جو دیہات ہوتے ہیں, دیہاتوں میں تو زیادہ کبڈی ہوتی ہے, کبڈی کو لائک نہیں کیا؟ کبڈی دیکھنے میں تو بڑا مزہ آتا ہے, اور ہماری روایتی ایک بڑا دیہی علاقوں کے لوگوں کا بڑا رجحان بھی ہے کبڈی کی طرف, اور لیکن خود کبھی اتفاق نہیں ہوا. سر بتائیے گا کہ کبھی کوئی گرل فرینڈ بھی رکھی؟ گرل فرینڈ تو نہیں ہے جی. باقی آپ یونیورسٹی میں جب رہتے ہیں تو آپ کا وہ ایک ورکنگ ریلیشن ٹائپ چیزیں ہوتی ہیں. جب آپ پریکٹیکل لائف میں آتے ہیں تو بھی آپ کا میل فیمیل کے ساتھ آپ کا یقیناً اٹریکشن ہوتا ہے, آپ کا ان کے ساتھ ریلیشن ہوتا ہے, ورکنگ ریلیشن ہوتا ہے, بالکل ہوتا ہے جی. تو سر کبھی کوئی سوچا ہو کہ یار میں شادی کرنی تھی تو میں نے اپنی دل کے مطابق کرنی تھی, یا روشن ڈالی؟ بڑی خواہشیں, آپ کو پتہ ہے ہزاروں خواہشیں, ایسی خواہش پہ دم نکلے تو بس جو والدین آپ کے لیے کرتے ہیں یقیناً وہ کچھ اچھا سوچ کے, کچھ آپ کے لیے اپنے بچوں کے لیے بہتر سوچ کے کرتے ہیں, اور جو وہ کرتے ہیں اچھا کرتے ہیں. پتنگ بازی بھی کبھی شوق ہے؟ بڑا رہا ہے جی. پتنگ بازیاں وہ آپ بچپن میں بڑی کی. ہمارے کھلے بال میں 14 اگست کو یہاں پہ بسنت بھی منائی جاتی ہے, اس سلسلے میں بڑا. بتائیے گا کہ حکومت جو سی ہے وہ آپ کی چلی گئی ہے, اور اس کے مطابق جو صاحب بتائیے گا کہ اگلا عمل جو لائے عمل جو ہے وہ کیا ہوگا, اور کس طریقے سے تیاری کر رہے ہیں آپ؟ دیکھیں حکومت کا بات آپ صحیح کہہ رہے ہیں, حکومت تو چلی گئی ہے, سیٹ اپ سارا چینج ہو گیا, لیکن اس کی سیٹ اپ کے جانے کا جو سبب بنا ہے وہ آپ کو پتہ ہے, ایک بڑی انٹرنیشنل لیول کی ایک وہ سازش بھنی گئی, اور اس سلسلے میں ان کو خان صاحب کو ڈی سی کیا گیا, اور ان کو بڑا ایک عالمی سازش کے تحت میں کہوں گا خان صاحب کو چینج کیا گیا. تو اس میں لایا عمل خان صاحب ابھی تک تو کوشش کر رہے ہیں کہ اپنا پریشر بلڈ کریں گے وہ جلسے جلوسوں کے تھرو. اگر وہ طریقہ کام نہ آیا تو پھر یہ ریلیز پہ آئیں گے, اگر ریلیز پہ نہیں آتا تو پھر یقیناً جہاں کہیں بھی خان صاحب اپنے کارکنان کو کال دیں گے, اگر کہیں دھرنے دینے کی بھی ضرورت پڑی تو میرا خیال ہے یہی 2-3 مینز ہیں جن کے تھرو خان صاحب پریشر بلڈ کریں گے گورنمنٹ, ارلی الیکشن کی طرف جائیں گے. سر بتائیے گا کہ کیا پیغام دینا چاہیں گے آپ؟ عید کا موقع ہے, ہمارے فلسطینی ہمارا انتظار کر رہے ہیں, ہماری کشمیر ہمارا انتظار کر رہے ہیں, پاکستان میں غربت کا ایک جو سا حال آپ کے سامنے ہے, اس پر کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں یہ فلسطین ہو, کشمیر ہو, ایون آج بھی میں تو آج بھی افغانستان کا بھی کہوں گا, اور چیچنیا ہو, بوسنیا ہو, جہاں بھی ہوں گی, یہ مسلمان جو ہمارے بھائی ہیں, میں پہلے تو ان کو ان کے ساتھ اظہار یکجہتی اپنا کرتا ہوں, اور ان کو بھی عید مبارک کہتا ہوں. وہ لوگ یقیناً آپ کی دعاؤں کے, آپ یہاں پہ بیٹھ کے ان کے ساتھ تعاون دعا کی صورت میں کر سکتے ہیں. تو اپنی خوشیوں میں اپنے ان تمام بھائیوں کو جو آج بھی آزادی جیسی بنیادی نعمت سے محروم ہیں, ان کو آپ اپنی خوشیوں میں یاد رکھیں, ان کو اپنی دعاؤں میں جتنا آپ یاد رکھ سکتے ہیں وہ رکھیں. تھینک یو سر, تھینک یو ویری مچ.